को एक दूसरे पर डालने की कोशिश की। वइज़ क़तलतुम नफ्सन, और जब तुम लोगों ने कत्ल किया एक नफ्स को, फद्दारअतुम फीहा, फिर तुम लोग मुख्तलिफ हो गए उसके बारे में, एक दूसरे पर डालते गए। अब आगे जो बात है ये जुमला मोतरिज़ा है। वल्लाहु मुखरिजुन, अल्लाह ताला निकालने वाला है, मा उन चीजों को, कुंतुम तक्तुमून, जिसको तुम लोग छिपाते हो। अल्लाह फरमाते हैं तुम तो इस कातिल को छुपाने की कोशिश करते थे, तुम्हारा मकसद ये था कि इसका कातिल मालूम ना हो सके, मगर अल्लाह ताला तो जो चाहता है वो निकालता है, वो तो छुपी बातों का माहिर है, सब कुछ को जानता है। फकुलना, पस हमने कहा, इजरिबू हो, मारो इस मुर्दे को, बेबाज़हा, इसके बाज हिस्से पर। इसमें भी दो तवजीहात हैं। पहली बात, बेबाज़हा, कुछ मुहक्किकीन फरमाते हैं कि इस मुर्दे को अपने बाज हिस्से के साथ मारो, यानी मुर्दे का हाथ उठा करके मुर्दे पर यूं लगाओ तो मुर्दा जिंदा हो जाएगा। एक बात। दूसरी बात यह है कि नहीं, बेबाज़हा के अंदर जमीर गाय की तरफ है। बेबाज़हा, गाय का गोश्त उठा करके मुर्दे को थोड़ा सा मारो, मुर्दा जिंदा हो जाएगा। एक तवजीह ये है। एक तीसरी तवजीह है जो सबसे जबरदस्त है, वो ये है, फकुलना, तो हमने कहा, इजरिबू हो, मारो इसको, इस मुर्दे को मारो, बेबाज़हा, इस गाय के कुछ हिस्से पर, यानी वो जो मैंने बात बताई थी यहूद के अंदर कि गाय का खून उठा करके मुर्दे के ऊपर छिड़का जाता था, इसको उस पर छिड़को। कज़ालिका युह्यिल्लाहुल मौता, अल्लाह ताला इसी तरह जिंदा करता है मुर्दों को। अब इसको जिंदा करने के माने में ये माना नहीं है कि ये मुर्दा जिंदा हो जाएगा। इसका मकसद मुहक्किकीन ने ये लिया है। देखो, मैंने तीन किस्म के मकसद इसके बयान किए। एक ये कि इंसान ये मुर्दे के अपने जिस्म के कुछ हिस्सों को उठा करके मुर्दे को मारो, मिसाल हाथ को पेट के साथ मारो, पैर को पैर के साथ मारो, तो ये जिंदा हो जाएगा और अपने मुर्दे का पता बता देगा। एक कौल ये है। दूसरा कौल ये है कि गाय के गोश्त को उठा करके मुर्दे के साथ चिपका दो, मुर्दा जिंदा हो जाएगा और पता बता देगा कि मुझे फलान ने कत्ल किया है। ये दो बातें हैं। तीसरी बात एक और है जो इंतहाई तहकीकी बात है और अच्छी बात है, वो ये है कि जो मैंने किताबुल इस्तिस्ना, बाबुल इस्तिस्ना तौरात से जो किस्सा पैराग्राफ मैंने सुनाया कि उनके यहां ये कानून था कि तुम लोग गाय को ज़बा करके उसके खून के साथ मुर्दे को रंगीन करो। फकुलना, तो हमने कहा, इजरिबू हो, मारो इस मुर्दे को, बेबाज़हा, इस गाय के बाज पर, यानी बाज हिस्से पर। गाय का बाज हिस्सा तो खून भी है। तो क्या हो जाएगा, कहते हैं कि जब ये उस पर मारोगे और फिर आकर के तुम कसामत करोगे तो लोग झूठी कस्में नहीं खाते, अल्लाह से डरते हैं, सच्ची कस्में खाते हैं। तुम लोग फिर कसामत करो तो मुर्दे का पता, कातिल का पता चल जाएगा। ये नहीं कि मुर्दा जिंदा हो जाएगा, नहीं नहीं नहीं। तुम जब कस्मों के अंदर झूठी कस्में नहीं उठाओगे तो खुद ब खुद कातिल सामने आ जाएगा। वो कैसे? मिसाल के तौर पर गांव वालों को तो पता होता है, किसी गांव में आदमी मरा, गांव वालों को जरूर पता होता है कि इसकी किसके साथ दुश्मनी थी। दौलत के लिए मारा गया, बेटी की वजह से मारा गया, लड़ाई की वजह से मारा गया। तो वो जब गलत कस्में नहीं उठाते हैं तो उनमें से खामखा जरूर व जरूर एक आदमी कसम जाने से रुक जाता है और वो कहता है कि नहीं जी, मैं तो कसम नहीं खा सकता हूं, हकीकत यह है कि हमारे इलाके में फलान ने इसको कत्ल किया है। तो जब कातिल मालूम होगा
تو اس سے اللہ لوگوں کو زندگی کیسے بخشتا ہے؟ یہ ایسے بخشتا ہے جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا ہے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ، تمہارے لیے بدلہ لینے میں، قصاص لینے میں زندگی ہے۔ مثال کے طور پہ ایک آدمی لگا، اس نے دوسرے آدمی کو قتل کیا، جب اس کا قاتل معلوم ہوا اور اس قاتل کو قتل کیا گیا تو اس کا مقصد یہ ہے ساری دنیا زندہ ہو گئی۔ کیا معنی؟ اب آئندہ کوئی کسی کو قتل نہیں کرے گا، لوگ زندہ رہیں گے۔ تو اس لیے اللہ نے فرمایا وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ، تمہاری لیے بدلہ لینے کے اندر زندگی ہے۔ جب لوگ قتل کے مقدمے میں قتل ہو جاتے ہیں تو پھر آئندہ کوئی کسی کو قتل نہیں کرتا، لوگ زندہ رہ جاتے ہیں۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورۃ مائدہ میں فرمایا ہے کتبنا علی بنی اسرائیل انہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا۔ 32 نمبر آیت ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میں نے بنی اسرائیل کے اوپر یہ فرض کیا تھا کہ جس نے کسی دوسرے انسان کو بغیر کسی قصاص میں یا فساد فی الارض کے علاوہ کسی نے کسی کو قتل کیا تو گویا کہ ساری دنیا کی انسانیت کو قتل کیا، اور اگر کسی نے کسی کو زندگی بخشی، قتل سے بچا لیا تو اس نے ساری انسانیت کو بچا لیا۔ تو یہاں اللہ فرماتے ہیں کہ تم اس خون کے ذریعے اس مردے کو مارو، یعنی قسمیں صحیح طریقے سے کرو۔ کذالک یحیی اللہ الموتیٰ، اسی طرح اللہ زندگی دیتے ہیں مردوں کو، یعنی چونکہ قاتل معلوم ہو کر کے اس سے قصاص لیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ ساری انسانیت کو زندہ کرے گا۔ کیا معنی؟ جہاں قصاص اور پانسی کا قانون ہوتا ہے وہاں پھر لوگ قتل نہیں کر سکتے، گویا کہ سارے لوگ زندہ ہو گئے۔ اب اگر کہاں کسی جگہ میں قتل قصاص کا قانون نہیں ہو تو لوگ مار دیتے ہیں، ایک کو مارو، دوسری کو مارو، تیسری کو مارو، چوتھی، ساری دنیا مر جاتی ہے ایک دوسرے کو مار کر۔ لیکن جب قصاص کا قانون ہوتا ہے تو سارے لوگ زندہ رہ جاتے ہیں۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں کذالک یحیی اللہ الموتیٰ، اسی طرح اللہ زندہ کرتے ہیں مردوں کو۔ چونکہ یہ توجیہ اس لیے ٹھیک ہے کہ ہر جگہ گوشت کے ٹکڑے سے مردے زندہ نہیں ہوتے، اور یہاں اللہ نے زندہ ہونا لکھا ہے تو چونکہ اس سے مراد قصاص ہے۔ وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ، اور اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی قدرت کی نشانیاں دکھاتا ہے، لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل سے کام لو۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ دین میں عقل کا کام ہے۔ لہٰذا جو مولوی کہتے ہیں کہ دین کے ساتھ عقل کا کوئی تعلق نہیں تو وہ سارے جاہل ہیں، اور وہ اپنے عوام کو جاہل بنا دیتے ہیں۔ عوام جب تک جاہل نہ ہوں گے اس پر تم کھیل نہیں سکو گے۔ تو لہٰذا پہلے مولویوں نے یہ شوشہ چھوڑا کہ دین الگ چیز ہے، عقل الگ چیز ہے۔ اب جو آدمی کسی دینی ادارے میں، مسجد میں، کسی مولوی اور کسی شیخ کے پاس جو جاتا ہے تو وہ سب سے پہلے عقل کو گھر میں رکھ دیتا ہے، اس لیے کہ وہ سمجھتا ہے کہ وہاں عقل کا کام نہیں۔ تو پھر وہاں پیر اور مولوی صاحب اس کا وہ درگت بناتا ہے کہ اس کے جیب پر بھی ڈاکہ ڈالتا ہے، اس کی بیوی پر بھی ڈاکہ ڈالتا ہے، اس لیے کہ عقل تو اس کے پاس ہے نہیں۔ وہ سمجھتا ہے کہ نہیں ان باتوں پر غور نہیں کرتی، کوئی امام صاحب نے فرمایا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل سے کام لو۔ بس اتنا ہی کافی ہوگا میرے خیال میں، بحث لمبی ہو گئی۔